पिछले 19 साल से अहले सुन्नत व जमात के प्लेटफॉर्म से मददसराई कर रहा था। अहले सुन्नत के अंदर जो है ईमान अबू तालब के साथ साथ कुफ्र अबू तालब के ऊपर भी दलाइल मिलते हैं। मसला किरतास है, उसका जवाब नहीं है। मसला फदक है, उसका जवाब नहीं है। मसला अफजलियत है, उसका जवाब नहीं है। 40 सवाल ऐसे हैं जिनके मुझे जवाब नहीं मिले। आपके घर वाले, आपके दोस्त अहबाब, रिश्तेदारों का क्या रिएक्शन था? कि अपने लश्कर से बगावत नहीं अच्छी, लेकिन आदमी हुर हो तो बेहतर है बगावत करना। अशहदु अन्ना फातिमत अज़्ज़हरा अशहदु अन्ना फातिमत अज़्ज़हरा सय्यदतु निसाइल आलमीन। सैयदतुन निसाउल आलमीन। शिया और गुलाम इब्न गुलाम हूँ। शिया और गुलाम इब्ने गुलाम हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं? खैरियत से हैं भाई? आगा जान क्या हाल है? खैरियत से हैं? सेहत कैसी है आपकी? अल्लाह का एहसान है, अल्लाह ताला का बड़ा लुत्फ करम है। आप सुना, आप ठीक है मेरे भाई? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ। मैं सबसे पहले आपका और आपकी पूरी टीम का बिलखसूस मोहतरम उस्मान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। पिछले 5 दिन से मुसलसल वो मेरे साथ राब्ते में हैं, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आपकी ज़ियारत जो है वो करने का शर्फ हासिल हुआ है। मैं बेहद शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह करीम आपको सेहत और सलामती आफियत अता फरमाए। थैंक यू सर। अल्लाह ताला आपको बहुत इज्जत है, बहुत आफियत और सेहत अता करे। आपकी बड़ी मेहरबानी है। आमीन मैं आपका खादिम आमीन। हूँ। मैं किबला एक अर्ज करना चाहूँगा सबसे पहले बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। कि मैं तकरीबन पिछले 19 साल से अहले सुन्नत व जमात के प्लेटफॉर्म से हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मददसराई कर रहा था। माशाअल्लाह। लेकिन कुछ अरसा पहले हसन भाई, मैंने एक प्रोग्राम करवाया हजरत अबू तालब के उन्वान से। माशाअल्लाह। उस प्रोग्राम करवाने से पहले अहले सुन्नत के अंदर एक बड़ा छोटा सा तबका है उलमा का, उन्होंने मेरी बड़ी शदीद मुखालफत की। उन्होंने कहा कि देखें, हजरत अबू तालब अलैहिस्सलाम के ऊपर अहले सुन्नत का मौक़िफ़ जो है वो मुख्तलिफ है, आप जो है ये प्रोग्राम न करवाएं। तो मैंने उनसे कहा कि मैंने तो मेरी जो वाबस्तगी रही है इल्मी, वो डॉक्टर तैयब अल कादरी साहब और गोलड़ा शरीफ से रूहानी जो है मेरी वाबस्तगी रही। अहले सुन्नत घराने में मैं पैदा हुआ हूँ। तो लेकिन जब मैंने ये प्रोग्राम रखा आगा जान, तो ये जो अहले सुन्नत का एक छोटा सा तबका है, इन्होंने कहा कि देखें, हजरत अबू तालब के ऊपर अहले सुन्नत का जो है ना वो मौक़िफ़ है कि उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा। तो मैं बड़ा हैरान हो गया। किबला आगा साहब अर्ज करूंगा कि जब मैंने इसके ऊपर तहकीक करने के बाद मुझे पता चला कि अहले सुन्नत के अंदर जो है ईमान अबू तालब के साथ साथ कुफ्र अबू तालब के ऊपर भी दलाइल मिलते हैं। तो मैंने इसके ऊपर रिसर्च शुरू कर दी। जब मैंने इसके ऊपर रिसर्च शुरू की तो मुझे सिर्फ और सिर्फ ईमान अबू तालब नहीं बल्कि वालिदैन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी शक जो है वो नजर आया अहले सुन्नत की किताबों में। यहाँ से मेरी तहकीक चलती गई। तहकीक चलते चलते मैं सिर्फ और सिर्फ फिर एक मसाइल पर नहीं, बहुत सारे ऐसे मसाइल, जैसा कि मैंने अभी पिछले दिनों मोहतरम अवैस रब्बानी एक एंकर हैं, उनके पॉडकास्ट में भी मैंने बताया कि मैं शिया क्यों हुआ हूँ। इस शिया होने की वजह यह है, मसला किरतास है, उसका जवाब जो है अहले सुन्नत के पास नहीं है। मसला फदक है, उसका जवाब नहीं है। मसला अफजलियत है, मौला अली को जो चौथा खलीफा मानना और फजीलत के एतबार से भी चौथा मानना, और इस तरह और कितने ही मसाइल हैं। तकरीबन मेरे पास लिस्ट मौजूद है, 40 सवाल ऐसे हैं जिनके मुझे जवाब नहीं मिले। हत्ता कि मेरे खिलाफ किरदार कुशी की गई और मेरे खिलाफ पता नहीं क्या गुस्ताखे सहाबा और क्या क्या कहा गया। लेकिन मैं 5 साल स्ट्रगल करने के बाद इस साल 1448 हिजरी 9 मुहर्रम उल हराम को मैंने बाकायदा मजहब अहले बैत फ़िक़्ह इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम को अपनाने का अपने सोशल मीडिया के जो पेज हैं वहाँ पे मैंने ऐलान कर दिया। आगा जान, गुजारिश ये है कि जब अहले सुन्नत था उस वक़्त दलील इनको हल्फन इकरार करके कह रहा था कि मैं शिया नहीं हूँ, लेकिन अब जब शिया हुआ तो मुझे सवाल करते हैं कि आप शिया क्यों हुए? माशाअल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बाकायदा जो है वो मजहब अहले बैत जो है उसको इख्तियार कर लिया है। लेकिन इसके साथ साथ मैंने मुक़द्दसात अहले सुन्नत की जो तौहीन है इसके बारे में एक अर्ज करूंगा, क्योंकि देखें मैं बेसिकली नात खान हूँ, माशाअल्लाह। ठीक है। लेकिन मैं मुक़द्दसात अहले सुन्नत की जो तौहीन है उसको हराम समझता हूँ, क्योंकि देखें अभी मैं इसके ऊपर रिसर्च और कर रहा हूँ। अभी इंशाल्लाह और अहले इल्म जो हैं, आप जैसे अहले इल्म जो हैं इनके साथ सोबत होगी, इंशाल्लाह गुफ्तगू होती रहेगी। तो मैं चाहूँगा कि आप मेरे लिए खुसूसी दुआ भी फरमाएं। माशाअल्लाह। और जो एक आपका अंदाज है, बहुत मोहब्बत भरा अंदाज है, जो आप जो है कलमा पढ़वाते हैं, प्लीज़ वो भी जो है एक दफ़ा
مجھے پڑھوا دی. ویسے تو میں نے 9 محرم کا اعلان کر دیا ہے لیکن آپ کی اس زبان کا سے کیا ہوا، اس کا پڑھوا. ریاکشن کیا ہوا جب آپ نے اعلان کر دیا؟ آپ کے گھر والے، آپ کے دوست احباب، رشتہ داروں کا کیا ریاکشن تھا؟ قبلہ گھر سے بھی کافی زیادہ مخالفت کا سامنا کرنا پڑا اور اچھا، باہر سے بھی بہت زیادہ مخالفت اور بہت زیادہ کردار کو پچھلے 5 سال سے یہ لگے ہوئے ہیں جی. مجھے گستاخ صحابہ اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں، حتیٰ کہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. بات نکلی تھی ابو طالب کے ایمان سے، تو وہ بات تحقیق کرتے کرتے قبلہ ایسے 40 ایسے پوائنٹس ہیں میرے پاس موجود ہیں، میرے پاس تحریری شکل میں میرے پاس فائل موجود ہے جن کے جواب اہل سنت کے پاس نہیں ہے. تب میں اس طرف رغبت میں نے حاصل کی، اس طرف میں آیا مذہب اہل بیت کی طرف. صحیح، تو ریاکشن ماشاء کیا اللہ. ہے؟ انہوں نے کیا قبلہ پاکستان میں صرف ایک ہی چورن بیچا جا رہا ہے اس وقت. جو بندہ اہل بیت کی محبت کی بات کرتا ہے، اہل بیت کے درس کی بات کرتا ہے، اہل بیت کی بات کرتا ہے، اس بندے کو گستاخ صحابہ کہہ دیتے ہیں. پاکستان میں سینکڑوں مثالیں ایسی ہیں کہ صرف اور صرف کیا ہے، فضائل پڑھنے سے گستاخ صحابہ. جی فضائل اتنے کیوں پڑھ دیے؟ حتیٰ کہ جتنی اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے محبوب نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل البیت کی تعریف قرآن میں اور حدیث میں کی ہے، اتنی کسی کی بھی نہیں کی. جتنی شان مولا کائنات علی کرم اللہ وجہ الکریم کی آئی ہے، اتنی اور کسی کی شان نہیں آئی قرآن میں. تو وہ جو صحیح فرمایا. آیات ہیں ان پڑھنے سے یہ گستاخ صحابہ اور پتہ نہیں کیا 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 الزام، یہاں پہ یہی چورن بیچا جا رہا ہے جی پاکستان میں. صحیح. آپ کے جو دوست احباب ہیں ان کو پہلے سے پتا تھا کہ آپ شیعوں کی طرف مائل ہیں، شیعہ ہو رہے ہیں یعنی، اور گھر والوں کو ان کو قبلہ اندازہ تھا پہلے سے؟ میں اس کے اوپر ایک شعر عرض کروں گا کہ جی. اپنے لشکر سے بغاوت نہیں اچھی، لیکن آدمی حر ہو تو بہتر ہے بغاوت کرنا. قبلہ اس وقت جو اہل سنت کے اندر صورتحال چل رہی ہے، آپ دیکھ لیجئے. وہ کچھ عرصہ پہلے پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کو مسئلہ فدق پر، وہ لاہور کے اندر وہ جو دجالی بیٹھا ہوا ہے، اس نے پاک سیدہ کو خطا پر کہا، یہ اہل سنت چپ رہے. اس کے علاوہ کتنے ایسے مسائل ہیں کہ جب اہل البیت کی بات، اہل البیت کی گستاخی کی بات آتی ہے، اس وقت ان کی زبان کے منہ کے اوپر تالے لگ جاتے ہیں. اور ایک شخص ہے وہ صرف فضائل پڑھ رہے ہیں، اس فضائل کے اوپر اس کو پکڑ کے گستاخ صحابہ کر کے اندر کروائے جا رہے. میرے جو حلقہ احباب ہے انہیں پتہ تھا، لیکن میں نے یقین جانیے کہ وہ ایک تنگ آگے نہیں بندہ کرتا کہ ایک بندے کو جناب پچھلے 5 سال سے کوس رہے ہیں کہ شیعہ ہے جی، شیعہ ہے جی، یہ رافضی ہو گئے، یہ اہل البیت کی بڑی منقبت پڑھتا ہے جی، اہل البیت کا بڑا درس بیان کرتا ہے. تو اس وجہ سے جناب جی، تو میں نے پھر ان سے کہہ دیا، میں نے کہا جی بس ٹھیک ہے، میری جان چھوڑے، میں بھائی آج کے بعد جو ہے شیعہ ہی ہوں. صحیح. اور اللہ تعالیٰ مجھے اسی مذہب کے اوپر موت عطا فرمائے اور مجھے استقامت عطا فرمائے. میرے لیے آپ دعا فرمائیے ماشاءاللہ. خصوصی. اللہ آپ کو عزت دے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ آمین. کو مزید ایمان دے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مزید آپ کے دل میں اہل بیت علیہم السلام اور ان کے دشمنوں سے براعت کا نور بڑھا دے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جو مشکلات ہیں اس کو آسان فرمائے. اور انشاءاللہ آپ نے آمین. استدعا کی ہے کہ کلمہ ساتھ مل کے پڑھیں، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. واشهد ان محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدہ ورسولہ. واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. صلی اللہ صلی واشهد اللہ ان علیہ وآلہ علیا وسلم. واشهد ان واشہد ان علیا علیا امیر المؤمنین وخلیفۃ اللہ امیر المؤمنین وخلیفۃ اللہ وخلیفۃ رسولہ وخلیفۃ الرسول ووصیہ بلا فصل. وصیہ بلا فصل. واشهد ان فاطمة الزہراء واشہد ان فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین. سیدۃ النساء العالمین. واشهد ان الحسن والحسین واشہد ان حسن والحسین وعلی بن الحسین وعلی ابن الحسین ومحمد بن علی ومحمد ابن العلی وجعفر بن محمد وجعفر ابن محمد وموسى بن جعفر وموسى ابن جعفر وعلي بن موسى وعلی ابن موسیٰ ومحمد بن علي محمد ابن علی وعلي بن محمد وعلی ابن محمد والحسن بن علي والحسن ابن علی والإمام المهدي والامام المہدی حجج الله حجج اللہ وخلفاء الله وخلفاء اللہ وأوصياء رسول الله اوصیاء رسول اللہ وأئمة الهدى وعیمۃ الہدی بهم أتولى بہم وتولہ ومن أعدائهم ومن اعدائہم أتبرأ اتبرہ إلى الله تعالى. الی اللہ تعالی. آج سے میں آج سے میں اہل بیت طاہرین علیہم السلام کا، اہل بیت طہارین علیہ السلام کا، محمد و آل
आल मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम का, मोहम्मद व आल मोहम्मद अलैहिस्सलाम का, 14 मासूमीन अलैहिमुस्सलाम का, 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम का, 12 अइम्मे ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम का, 12 आइमा ताहिरीन अलैहिस्सलाम का, शिया और गुलाम इब्न गुलाम हूँ, शिया और गुलाम इब्ने गुलाम हूँ। उनसे मोहब्बत करना और उनके फ़ज़ाइल पे ईमान रखना, उनसे मोहब्बत और मवद्दत करना, उनके फ़ज़ाइल पे ईमान रखना, और उनकी इताअत करना और उनकी नुसरत करना, और उनकी अताअत करना और उनकी नुसरत करना, और उनके दुश्मनों से दुश्मनी करना और उनके दुश्मनों से दुश्मनी करना मेरा दीन है। मेरा दीन है। उनके दुश्मनों पे बेहिसाब लानत भेजता हूँ। उनके दुश्मनों पर बेहिसाब लानत भेजना। अल्लाह ताला आपको इज्जत दे, ईमान दे, और वेलकम टू द हाउस ऑफ अहल बैत अलैहिमुस्सलाम। मरहबा, अहल बैत अलैहिमुस्सलाम के दरवाजे पे खुशामदीद। अल्लाह ताला कबूल फरमाए और अल्लाह ताला आपको जन्नत नसीब फरमाए और अल्लाह ताला आपके नस्ल में इंशाअल्लाह मोमिन सालेह खादिम अहल बैत अलैहिमुस्सलाम पैदा फरमाए। आमीन। मैं तहे दिल से आपका, आपकी टीम का, बिलखुसूस उस्मान साहब का, सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और आगा जान मेरे लिए दुआ फरमाते रहिएगा, खलवत में भी, जब भी अल्लाह के हुजूर पेश हूँ। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मैं आपका खादिम हूँ। अल्लाह आपको बहुत सलामती। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। बहुत मेहरबानी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व अस्सलाम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। जूम जाओ, परवाज करो, क्यों फख्र से सर उठा, क्योंकि अल्लाह ताला ने तुम्हें इंतखाब किया। सिरात हक पर सिर्फ तुम हो, सिरात ईमान पर सिर्फ किया, क्योंकि अल्लाह ताला ने तुम्हें इंतखाब किया। सिरात हक पर सिर्फ तुम हो, सिरात ईमान पर सिर्फ